और खुदा हालत ये हो चुकी है मेंबर पे बैठ बैठ के भी टांगे बदन का बोझ उठाना बर्दाश्त ही नहीं कर रही। बस जितना मैं खुद थोड़ा पढ़ना चाह रहा हूँ, मुझे ज्यादा नहीं पढ़ना। गुजारिश मैंने की है, वाहिद महीना, ये भाई का सर ऊपर उठाइएगा सर, बस देखिएगा मुझे, मैं 5-6 घंटे बैठूं और 5-6 मिनट ही मुझे पढ़ना है। महीना ये वो है जिसमें मौला अली के घर में गम कोई नहीं है, दादे मेरे से पहले होती नहीं, मेरे बाद होती रहेंगी, ये कारवाने में इधर दरवान दवा रहेगा, मुझे देना ना देना आपके मुकद्दर की बात है। बस इतना चाहता हूँ कि अपने चेहरे पे मुस्कुराहट रखना। काजी साहब, मैं कम से कम 3-4 साल के बाद मुल्तान आपके शहर में आया हूँ, और अपने मजमे से कहें कि अपने इस मजमे से कहें कि जो मैं जुमला कह रहा हूँ ना, इस पे कम से कम हर बंदा अपने एक्सप्रेशन से मुझे ये बता दे कि वो मजलिस में हाजिर बैठा है, दाद नहीं मांग रहा, बस मुस्कुराहट और मुतमईन चेहरा ऐसा दिखा दे कि मेरे 6-7 घंटे के सफर की कीमत हो जाए, 6-7 घंटे का सफर मुझे करना है उसकी कीमत हो जाए, और मैं जा रहा हूँ। दाद मुझे ना देना, अपने चेहरे पे मुस्कुराहट रखना, क्योंकि मेरा यकीन है जो दिन जो रातें गुजर रही है ना, इन रातों में मेरा यकीन है कि किसी गरीब के घर में सुलगती हुई मोमबत्ती से लेकर आसमान पे चमकते हुए सितारों तक जो कोई मुस्कुरा रहा है, वो सिर्फ मुस्कुरा नहीं रहा, वो मुनकर अली का कलेजा भी जला रहा है। हमेशा अपनी हिफ्ज़ अमान में हमेशा सलामत। इजाजत है मैं 4 मिसरे जनाब को सुना सकूं? बस जल्दी, बड़ी जल्दी आपको सलाम करें। मालिक आपको हमेशा सलामत रखें। तवज्जो। अच्छा, तकरीबन 1.5 साल पहले बात जनाब मेरी शुरू हो गई है। काजी साहब, मुझे पता है कि मैं मुल्तान में खड़ा हूँ, इसलिए मैंने ये चीज सुनी। तकरीबन 1.5 साल पहले सरजमीन लखनऊ में, जिसे गहवारा अदब कहा जाता है, वहाँ पर उर्दू ज़बान का दुनिया का सबसे बड़ा मुशायरा हुआ था, जिसमें तकरीबन 200 से ज़ायद शोरा ने हिस्सा लिया था। आप शायर हैं, देखिए बात सर उठाना। वो मुशायरा कम से कम 3 रातें चलता रहा था। 3 रातें वो मुशायरा चलता रहा। अब मुल्तान में खड़ा हूँ, ये शेर नहीं समझेंगे तो कौन समझेंगे। जजेस ने जो तरह मिसरा दिया था ना, जिसपे बाकी शोरा को शेर कहना था, अल्लाह करे कि मैं मिसरा समझा सकूं, बाकी मेरी नौकरी का ही सब आसान हो जाएगी। 3 रातें मुशायरा चलता रहा, 200 से ज़ायद शोरा ने हिस्सा लिया। ज़मीन थी वो लखनऊ की, और जो जजेस ने तरह मिसरा दिया, वो मिसरा ये था, ज़माने वाले अली की मिसाल क्या देंगे। बारीक मोमिन से तो बारीक ज़हन को अल्लाह ने खल्क ही नहीं दी, बस मिसरों का वजन किया। मुशायरा खत्म हो गया, 6 महीने गुजर गए। जजेस ने 6 महीने की मेहनत के बाद नतीजा निकाला कि 750 शेर अलहदा कर दिए। बाबा इकबाल से जी सरकार, जिंदगी गुजर गई, मेरी बात को कीजिएगा। 750 शेर काजी साहब उन्होंने अलहदा करके कहा कि ये 750 शेर ऐसे हैं जिनमें से एक शेर भी निकाला जाए तो बाकी सब शोरा के साथ ज्यादती बनती। मैं उन 750 शेरों में से सिर्फ 3 शेर आपके सामने रखा। मौला आपको ठीक है। जमाने वाले खून छटो तो मैंने बड़ी तवज्जो तो पहले दूसरी बारी खून फेंक कर तो पहले नंबर पर छोड़ दो। जमाने वाले अली की मिसाल क्या दे। मिसरा ये था, मुशायरा शुरू हो गया। अनवर जलालपुरी मुशायरे का पहला शायर, पहली रात पहला शायर, पहला मिसरा, पहला मतलब पढ़ के खुदा की कसम मुशायरा समेट के अपने साथ ले गया। मुल्तान पता नहीं क्या फैसला करे, वो आता गया। मुशायरा शुरू हुआ, मिसरा था, जमाने वाले अली की मिसाल क्या देंगे। अनवर जलालपुरी ने आते साथ मुशायरे का आगाज इस मिसरे से किया, नमाज बोली तबर्रुक में मुझको क्या देंगे। जो हाथ बुलंद हो सकते हैं, वो जो पीछे बैठे हैं, तमाम मजमा मेरे साथ मिल गया। मेरे भाई मुझे तवज्जो चाहिए। नमाज बोली तबर्रुक मुझको क्या देंगे। नमाज बोली खुदा बहुत डर के पढ़ो, ये बहुत बड़ी जगह है। मुझे दाद खुदा रही बराबर भी अपने अंदर से पुत्ती मार के आया हूँ कि पिछले से बड़ी पढ़नी है या बाद वाला मेरे से बड़ी ना पढ़ सके। इमाम हुसैन की इज्जत को गवाह बना के कह रहा हूँ, मिसरा जाया ना हो। मजमे में से बंदा बताइएगा जो नहीं समझा, कम से कम पास आके उसे समझाऊं जरूर। नमाज बोली, अभी तक मुतमईन खड़ा हूं, बात उन पिछलों से है, ये अगले मेरे साथ है। मिसरा पढ़ने के बाद खुदा की कसम तक ये बात मुशायरा समेट के अपने साथ ले गया। पता नहीं मुल्तान क्या फैसला करे। अनवर जलालपुरी ने आते सब मुशायरा यहाँ से शुरू किया। नमाज बोली तबर्रुक में मुझको क्या देंगे।
حسین بولے تیری زندگی بڑھا دیں گے. میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے. جڑے کھلوتے سردار ہو جڑے ہاتھ چاہ سکتے ہو مل کے بولو نعرہ حیدری. نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. حسین بولے تیری زندگی. حسین بولے تیری زندگی. قاضی صاحب اپنے داد نہیں دیجیے. نماز بولی نماز بولی ایک منٹ. نماز بولی تبر میں معذرت چاہ رہا ہوں. میرے پڑھتے ہوئے کوئی بندہ اٹھ کے ربائی نہ پڑھے. میں سب کا نالائن بردار ہوں. معذرت کر. میرے بعد والوں کی باری پڑھتے رہنا معذرت کے ساتھ. میری باری کو بندہ ربائی نہ پڑھے کیونکہ اس کے کہے ہوئے لفظوں کا میں ذمہ دار نہیں ہوں. ممبر پہ تو میں ہی کھڑا ہوں. نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. زمانہ ہی ایسا یار. حسین بولے تیری زندگی. مشاعرے میں بات کیا ہوئی. نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. دیوبندی جائیو معافی مانگیے محلہ سرکار کے حوالے میں ایک بھوک مارنی میں تصویر پڑھنے پڑتے ہیں. نماز بولی تبرک میں میرا پھرا کیمرہ مین ذرا تکلیف کریں یار. ایک گل شروع تو میں ہی کی تھی اور ہر کوئی کرے نہ پہلے. نماز بولی عمر منقبت کوئی کا قاضی صاحب نازک ترین مصر ہے. کوئی بندہ الفاظ کا قاتل ہے جس بندے نے میری بات ضائع کر دی. انکل ظہور ہاتھ ماروں دانت لوں تو میرا کمال ہے. تکیے باز بھائی شہباز بات اتنی بڑی ہے کہ دھیمی آواز میں کروں تو لطف ہے. نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. حسین بولے تیری زندگی بڑھا دیں گے. اور بلال کاظمی صاحب فرماتے ہیں وہ روح پھونکیں گے شاہ کربلا کی مٹی میں کہ جس کے سامنے آدم بھی سر جھکا ہے. میں صدقے یہ ہاتھ امام زمانہ کے قدموں سے مس ہوں. یہ کھڑے سردار ہیں. مل کے ہر ہاتھ بلند حیدری. اچھا نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. حسین بولے تیری زندگی بڑھا دیں گے. وہ روح پھونکیں گے شاہ کربلا کی مٹی کہ جس کے سامنے آدم بھی کہ جس کے سامنے آدم بھی. بولو یار کہ خدا بڑی تھکاوٹ ہے. وہ روح پھونکیں گے شاہ کربلا کی مٹی میں کہ جس کے سامنے آدم بھی کبھی ناز نہیں کیا کبھی غرور نہیں کیا. بخدا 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 کوئی زندگی میں نہیں ہے حسرت. برسر ممبر کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں بخدا زندگی میں کسی قسم کی کوئی حسرت نہیں ہے. وہ ایک بت ہی اپنے اندر سے مار کے رکھ دیا ہے. یہ داڑھی نہیں اتری تھی تو امام حسین بادشاہ نے وہ کرم کر دیا جو کبھی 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 نہیں سوچا تھا. یہ دیکھنا داد نہ ملنے سے جو قیامت آتی ہے وہ ابھی آ جائے. پھر اقبال سے جی بات مجھے مشکل کرنی ہے اللہ کرے میں سمجھا سکوں. مصرع سمجھے. قاضی صاحب تجسس اعجازی لکھنؤ کا سب سے بزرگ شاعر ہے. باخدا میں عقیل محسن نقوی صاحب ابھی نہیں پڑھے تھے. میں اس وقت کا ممبر پہ ہوں. میں بانی بن کے بیٹھا ہوں. آج آپ اتنا ممبر پہ نہیں بیٹھے جتنا ممبر پہ میں بیٹھا ہوں. میں انہیں یہی بات بتا رہا تھا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شعر معجزے کی حد کو چھونے لگتا ہے. اب آپ نے مصرے کا وزن کرنا ہے. وہ روح پھونکیں گے شاہ کربلا کی مٹی. میری بات آپ سے ہے بس آپ لوگ میرے ساتھ پارٹیسپیٹ کیجئے گا کہ جس کے سامنے آدم بھی توجہ سر جھکا دیں گے. تجسس اعجازی کہتے ہیں بپا کریں گے قیامت ابھی علی اصغر. بڑا ٹھہر کے بڑے آرام سے کوئی جلدی نہیں ہے. انکل ظہور بپا میرا ویر ایک باری پھر کیمرہ پھیری. بپا کریں گے قیامت. بپا کریں گے قیامت ابھی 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 علی. دیکھیے گا کتنی تھوڑی دیر میں کتنی لمبی مسافت طے ہو رہی ہے. وہ بندہ آیا ہی نہیں جس نے شعر ضائع کر دیا. مصرے کا وزن کرنا. نماز بولی تبرک میں مجھ کو کیا دیں گے. ان شخصوں پہ بغیر غلطی. حسین بولے تیری زندگی بڑھا دیں گے. بپا کریں گے قیامت بپا کریں گے. مصرے کا وزن کرنا. وہ روح پھونکیں گے شاہ کربلا کی مٹی میں کہ جس کے سامنے آدم بھی سر جھکا دیں گے. اور لکھنؤ کا بزرگ ترین شاعر کہتا ہے بپا کریں گے قیامت ابھی علی اصغر. وہ رن میں جائیں گے اور صرف مسکرا دیں گے. نہیں آیا وہ بندہ آیا نہیں مجھے اس میں جس نے اپنا ہاتھ نہیں بولا. مل کے بولو ہاتھ اونچے حیدری. آپ سب آئیے گا.
25 مارچ ضرور آئیے گا. ارے بیٹھیے گا نہیں, اب کھڑے رہیں, ہو سکتا میں یہی ممبر چھوڑ دوں. بپا کریں گے قیامت, ابھی شاعر ہے نا خود, مصرے کا وزن کریں. بپا کریں گے قیامت ابھی علی اصغر, وہ رنگ لڑا بھڑا کھپا کے کرا. میں بات گلدستہ بنا کے پھینک رہا ہوں, ان کا اپنا مقدر میرا اپنا نصیب. بپا کریں گے قیامت. میں آج کل کے شعراء کو باخدا نہیں پڑھتا, میں خود لکھتا ہوں. اگر خود نہ لکھ سکوں تو مصحفی, سودا, درد, آتش, غالب, ذوق, انیس, دبیر, داغ, جوش, جگر, فراق, ساحر, منیر, فیض, فراز, محسن نقوی, جون ایلیا, یہاں پہ آگے یہ سلسلہ تمام ہوتا ہے. میں یا اساتذہ کو پڑھتا ہوں یا پچھلی صدی کے کلاسیکل شعراء کو پڑھتا ہوں, بڑی باریک بینی سے مصرے کا وزن کرتا ہوں. اس نے کہا تھا یہ تجربات کتابوں میں تھوڑی لکھے تھے, بہت سے سال لگے, سال بھی جوانی کے. میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ مصرے کا وزن کیجئے گا بابا. زندگی بڑھا دیں گے, جس کے سامنے آدم بھی سر جھکا دیں گے, اور رن میں جائیں گے, اور صرف ادھر دیکھنا ہے, صرف یہ اٹھ کے بولے بات تھوڑی ہے, بات بڑی ہے. ہو سکتا ہے یہی سلام کر جاؤں کہ جس کے سامنے آدم بھی سر جھکا دیں گے, وہ رن میں جائیں گے اور صرف مسکرا دیں گے. اور مصر در بطول کے دشمن جہاں پہ رہتے ہیں, در بطول کے دشمن جہاں پہ رہتے ہیں, وہاں جب آگ لگے گی تو ہم ہوا دیں گے. خاندہ حسین دے مل کے بولو سخینہ کرندہ. میرے میں ہمت نہیں ہے. کریں گے قیامت ابھی علی اصغر, درے بطول کے دشمن جہاں پہ رہتے ہیں, وہاں جب آگ لگے گی تو ہم بخدا اہل بیت کے گھر کی جو سنا ہے نا, اس کی لائن ہی ہو رہی ہے. اگر لائن ایک ہوتی تو انیس اور غالب ایک لائن میں کھڑے ہوتے. یہی وجہ ہے کہ جو لفظیں غزل کی دنیا میں رائج ہیں وہ سرزمین مرثیہ میں ان کی اجازت نہیں ہے. آپ نے الفاظ کا وزن کرنا ہے کہ میں کہنا. پیر اقبال سے خصوصی مولانا بلال قاسمی صاحب کی نظم ہے, مجھے مولا کی قسم پرسوں کوئی کچھ دن گزر گئے, کوئی 20 منٹ کی کال تھی ان کے ساتھ, 18 منٹ میرے خیال سے میں شعروں کی داد ہی دیتا رہا. اس بندے نے ذاتی کنیکشن پڑھا ہے ذاکر کا اور مولا کا, جب ذاکر ممبر پہ ہوتا ہے. وہ حالت قاضی صاحب نہیں سر پھینکے, سر اٹھائے. اب مجھے کھڑا جو کیا تو کم از کم میرے ساتھ تعاون, مجھے موٹیویٹ کرے. خدا میرے میں ہمت نہیں ہے. اس نے عجیب بات کر دی چوتھے مصرے کی, آپ نے دیکھنی ہے سینسٹیوٹی کہاں جا رہی ہے. مصرع جستجوئے فضائل میں کرتا رہوں, مجھ کو قرآن رستہ دکھاتا رہے. اپنے دل سے میں اشعار کہتا رہوں, آسمانوں سے مضمون آتا رہے. اور میرے مولا باہنر کیمیاگر ابوذر تیرا میری مٹی کو سونا بناتا رہے. میں قصیدہ تیرا گنگناتا رہوں, تو مجھے دیکھ کر مسکراتا رہے. ملتان میں تیرے معیار کو سلام کروں یار. میں قصیدہ ہائے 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 قدر بھول گئے, اسی لیے سے چھوڑ دیتی. میں قصیدہ تیرے پاس خدا وقت ہی نہیں ہے, میں نے شعر پڑھنا ہی چھوڑ دیا. اب وقت ہی نہیں تھا کہ میں قرآن کی آیت اور تفسیر کو لے کے خطابت کرتا. میں شعر تبرکاً پڑھوں, میں قصیدہ تیرا گنگناتا رہوں. چاچا جی مسکراتا تو مجھے دے گل میری نہ نالے ہون جڑے اتنے کھلے. یہ جو آپ کھڑے ہوئے سردار ہیں, میری بات آپ سے, ان سب پہ میں مطمئن ہوں یہ میرے ساتھ ریڈی ہے پرواز کے لیے. میں قصیدہ تیرا گنگناتا رہوں, تو مجھے دیکھ کر سچویشن مسکراتا رہے. پھر اسی بیچ کانوں میں ہاتف کہے, سر اٹھا دیکھ ابر کرم چھا گیا. تجھ سے راضی ہوا بادشاہ نجف, فاطمہ کو قصیدہ پسند آ گیا. یار مصرع پڑھا تھا میں نے, ملتان میں نے شعر پڑھا تھا میرا بھیرا. تجھ سے راضی ہوا بادشاہ نجف, ابھی نہیں, فاطمہ کو قصیدہ. آپ نے لفظیں دیکھنی ہیں, میں نے ملتان میں کھڑے ہونے کے لیے اسپیشلی لفظوں کا انتخاب کیا. بادشاہ نجف, فاطمہ کو قصیدہ. قرآن کی قسم دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہی قلم ہے, قلم سے بڑا ہتھیار ہی نہیں. میں نے غالباً پچھلے سال ایک شعر کہا تھا, کبھی زندگی رہی تو انشاءاللہ ایسی مجلس محفل ہوئی کہ آپ کو اپنا میں کلام سناؤں گا. اس میں نے شعر کہا تھا, مشکل سے ہاتھ آتے ہیں یہ حضرت قلم, اور واسطہ بھی لیتے ہیں پھر باب علم کا. تجھ سے راضی ہوا بادشاہ نجف, کہیے آواز, فاطمہ کو قصیدہ پسند آتا.
अंकल ज़हूर 40 बंद हैं इस नज़म के, सिर्फ 2 पढ़ लो और जा रहा हूँ। 1400 साल पहले माहौल क्या था, माहौल क्या था, हालात क्या थे, सूरत हाल क्या थी। मेरी जान ये 2022 है, ये 2000 नहीं 1990 नहीं है। जो बात न समझ आए चांद उठ के सवाल करना है कि यार तुमने बात की है मुझे समझाओ, और अगर समझो तो फिर उसका हक भी अदा करना है। ठीक है, अब ये उधार वाला जमाना ही नहीं है, भाग के जाने वाला दौर ही नहीं है। वो सामने वीडियो बन रही है, स्पीकर पे मुंगा कहाँ जाना है, तुसी बैठो, तुसी हक न रखे है। 1400 साल पहले माहौल क्या था। ये जमाना तो पिछले दिनों की तरह आज तक बुत परस्ती से मानूस था। आपने करना है पूरी सूरह मुनाफिकून। ये जमाना मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में लोग नजर तो अपने आते थे, अपने होते नहीं थे। बात ये है, अब देखें शेर में कैसे आ रही। ये जमाना तो पिछले दिनों की तरह आज तक बुत परस्ती से मानूस था। उसके होंठों पे कलमा पैगंबर का था, दिल यहूद और नसारा का जासूस था। बड़े आराम से खड़ा हूँ, बड़े आराम से खड़ा हूँ मैं। अब यहाँ से भी उतर गया तो किसी ने ये नहीं कहना कि उसको दाद नहीं मिली, मगर कम अज कम मेरा हेड खराब ना करना। ये जमाना तो पिछले दिनों की तरह आज तक बुत परस्ती से मानूस था। उसके होंठों पे कलमा पैगंबर का था, दिल यहूद और नसारा का जासूस था। काजी साहब लुगत खोलिए और काफिये का मतलब ढूंढिए। मिसरा क्या है। जो अंगूठा निशानी के काबिल न था वो ख्यालों में उस्ताद कामूस था। है जी, जो अंगूठा निशानी के काबिल न था वो ख्यालों में उस्ताद कामूस था। हुजरे कल्ब से अक्ल के सहन तक हर तरफ हर जगह शोर नाकूस था। मुकम्मल हालात खराब थे, मुकम्मल सूरत हाल गड़बड़ थी, बिगड़ी हुई थी। उसमें हुआ क्या। हुजरे कल्ब से, मैं उस बंदे के सर पे आ जाऊंगा जिसने मेरी मेहनत जायकी तक ये बात। अक्ल के सहन तक हर तरफ हर जगह शोर नाकूस था। फिर सच तो ये है बकौले अनीसे सुखन, जब शरीयत का ऐसा शनासा मिले वो नबी अपनी किस्मत पे झूमे ना क्यों, जिसको शब्बीर जैसा नवासा मिले। हाय हाय हाय, वो नबी अपनी किस्मत पे झूमे ना क्यों, जिसको शब्बीर जैसा, जिसको शब्बीर जैसा, जिसको शब्बीर जैसा। देखना मैं अकेला न रह जाऊं, खुदा देखना आखिरी 6 लाइनें में पढ़ लूं, देखना कहीं मैं अकेला न रह जाऊं, इतने बड़े मजमे में मैं गैर हाजिर न हो जाऊं। काजी साहब मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा ने, गालिब के दादों की जगह वो शायर था, मीर हसन तेहलवी जो अनीस के दादा थे उनका हम जमान था, उसने 400 साल पहले एक शेर लिखा था। देखा मैं कसरे फरीदों के दर ऊपर एक शख्स अलकजन हो के पुकारा, कोई यहाँ है कि नहीं। इंज न हो कि मैं हकल रहे बन्या। वो जो अंगूठा निशानी के काबिल न था वो ख्यालों में उस्ताद कामूस था। मौला हुसैन आ गए 10 मुहर्रम 61 हिजरी करबला का मैदान, मेरे मौला सामने आ गए। फरमाया कूफी हो, शामी हो, तुम हमसे लड़ने आए हो। फरमाया मुझे पहचानो, मेरा नाम हुसैन है। फरमाया मुझे पहचानो। फरमाया मुझे आप सामने से आवाज़ आई, हुसैन धमकी बाद में देना। हुसैन पहले एक बार हमारी तादाद पे गौर कर। हुसैन हम इतने हैं कि तुझे यहाँ से वापस न जाने दें, हम इतने हैं कि तुझे यहाँ से वापस न जाए। फेफड़ा फाड़ सदा लगाई मेरे इमाम ने, 9 लाख बदन में थरथरी पैदा हुई। फरमाया तुम कौन होते हो मुझे वापस न जाने देने वाले। फरमाया मैं हुसैन अगर चाहूँ ना तो तुम 9 लाख को जहन्नुम भेजने के लिए मुझे सिर्फ जनाजे की नीयत करनी पड़ेगी। नहीं आया वो बंदा, नहीं आया। तुम्हें ना जहन्नुम भेजने का, हाथ नीचे ना करना, मेरा मिसरा कबूल करना। तुम्हें जहन्नुम भेजने के लिए मुझे सिर्फ जनाजे की नीयत करनी पड़ेगी, लेकिन मेरी मजबूरी है क्योंकि तुम हरामियों का जनाजा पढ़ना ही हराम है। फरमाया तुम शामियों का जनाजा पढ़ो। फरमाया हमसे लड़ने आए। हम काजी साहब पूरा साल जलसे पढ़ने पड़ते हैं इतनी बड़ी मजलिस करवाने के लिए। मैं समझ रहा हूँ आपकी कितनी बड़ी मेहनत है, मालिक मज़ीद तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, लेकिन कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह वल्लाह बिल्लाह सुम्मत अल्लाह शरीक कसम मिंबर पे उठाइए यार, रोजे वाजिब हो जाते हैं। मुझे याद ही नहीं पड़ता 2-3 शाबान की दरमियानी रात थी, कराची अंचोली, अभी बाबा पीर इकबाल सेठी सरकार, कुछ नहीं तो 1.25 लाख का मजमा आपके बेटे के सामने बैठा था, अंचोली में भी कराची कोरंगी में भी। इन दोनों जगहों में बाबा जी मैंने जश्नों के खताम यहाँ पे किए। मौला की कसम बाबा जी मिसरा पढ़ के आपका नौकर खड़ा हो गए
गया और पूरी कराची कितनी देर बोलती रही मुझे याद नहीं पड़ता। मैं थका हूँ, मैं वो मंजर याद करूँ मैं सर धुलने लग जाता हूँ, मेरी थकावट उतर जाती है। मुल्तान क्या, मैंने नहीं लड़ना, मैं ऐसे ही पढ़ता पढ़ता मिंबर छोड़ जाऊंगा, तू मेरे बात सोचेगा मैंने क्या कहा है। हुसैन ने कहा हमसे लड़ने आए हो, पहले मेरी बात याद रखना। शामियों मेरा ऐलान है, जितने अबतर हो तुम, जितने असफर हो तुम, कोई किरदार इतना घिनौना नहीं। एक पत्थर को कहते हो मोती है ये, और सोने को कहते हो सोना नहीं। फरमाया ऐसे फिरौन पर तो बड़ी जल्दी, ऐसे फिरौन पर तुमने तकिया किया, पास पास हो जिसके तकिया बिछौना नहीं। अब मेरे कहर से जो बचा ले तुम्हें, इस जमीन पर कोई ऐसा कोना नहीं। अब मेरे कहर से जो बचा ले तुम्हें, अब मेरे कहर से जो, मेरे कोल आ जाओ, अब मेरे कहर से। काजी साहब ये पब्लिक उठे भी तो देखिए बस मुझे लम्हा देना। अब मेरे कहर से, बाबा जी एक जुमला कह के हुसैन ने जंग जीत के ले गए इसी जुमले पे। अब मेरे कहर से जो बचा ले तुम्हें, इस जमीन पर कोई ऐसा कोना नहीं। मुझसे लड़ने आए हुसैन कह रहे ये बात याद रखना, शहरे जिल्लत के बेहैसियत साकिनों, मुर्तजा की अदावत में बल खाए हो। मेरी नानी के टुकड़ों पे पलते रहे, आज मुझसे ही लड़ने चले। इनके बोलो सखीना